बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अकरमीन अजमईन अम्मा बाद। अल्हम्दुलिल्लाह, हम गुज़िश्ता क्लास में, गुज़िश्ता सबक में हम मखारिज हुरूफ की जो है मश्क किए थे। पूरे 17 मखारिज की हम मश्क कर चुके हैं अल्हम्दुलिल्लाह। मैं फिर एक मरतबा थोड़ा सा इसको रिवाइज कर लेता हूँ, फिर आज का जो सबक है हमारा, उस सबक की जानिब हम आगे बढ़ेंगे इंशाल्लाह। तो पहला मखरज आपको बतलाया गया था। अच्छा, ये लोग आप इसको याद कर लिए आप लोग? 17 मखारिज तमाम। अगर याद नहीं कर लिए तो फिर याद कर लीजिए, ताकि वो आगे मुश्किल ना हो पाए। इसलिए अभी से थोड़ा थोड़ा जो जो सबक रोजाना ले रहे हैं हम, उसको याद कर लेते रहेंगे। पहला मखरज जौफी, हलक और मुंह के खाली हिस्से से 3 हरूफ मद्दा वाव अलिफ या निकलते हैं। ठीक है, वाव अलिफ या इनका मजमुआ बतलाया गया हुरूफ मद्दा का, नूहीहा। इसी तरह दूसरा मखरज हलकी, हलक के आखिरी हिस्से से जो सीने की तरफ है 2 हरूफ हमजा और हा निकलते हैं। ठीक है, तीसरा मखरज हलकी, दरमियानी हलक से 2 हरूफ आइन हा निकलते हैं। चौथा मखरज हलकी, शुरू हलक से जो मुंह की तरफ है 2 हरूफ गईन और ख निकलते हैं। इसी तरह पांचवा मखरज गलसमी, जबान की जड़ और परजीब के अंदर से एक हर्फ कौफ निकलता है। छठा मखरज अकदी, जबान की जड़ और परजीब के बाहर से एक हर्फ काफ निकलता है। सातवां मखरज शजरी, बीच जबान और उसके मुकाबिल बीच तालु से 3 हरूफ जीम, शीन, या गैर मद्दा निकलते हैं। इसी तरह आठवां मखरज है गिर सी, बाजुए जबान का किनारा और ऊपर के सीधे या बाएं दाढ़ों से एक हर्फ दौद निकलता है। इसी तरह नवा मखरज है जल्की, नोके जबान और तारक के मसोड़ों से एक हर्फ लाम निकलता है। इसके बाद देखिए 10वां मखरज जल्की, नोके जबान और ऊपर के दरमियानी दांतों के मसोड़ों से एक हर्फ नून निकलता है। 11वां मखरज जल्की, नोके जबान की पीठ और ऊपर के दरमियानी दांतों के मसोड़ों से एक हर्फ रॉ निकलता है। 12वां मखरज नितई, नोके जबान और ऊपर के दरमियानी दांतों की जड़ से 3 हरूफ तो, दाल, ता निकलते हैं। 13वां मखरज असली, नोके जबान और नीचे के दरमियानी दांतों के किनारों से 3 हरूफ सौद, जा, सीन निकलते हैं। 14वां मखरज लिसवी, नोके जबान और ऊपर के दरमियानी दांतों के किनारों से 3 हरूफ सा, जाल, व निकलते हैं। 15वां मखरज शफवी, नीचे के होंठ का पेट और ऊपर के दरमियानी दांतों के किनारों से एक हर्फ फा निकलता है। 16वां मखरज शफवी, दोनों होंठों से 3 हरूफ बा, मीम, वाव गैर मद्दा निकलते हैं। इसी तरह 17वां मखरज है खैशुमी, नाक के बांसे से 2 हरूफ नून, मीम, गुन्ना और इख्फा की हालत में निकलते हैं। ठीक है साहब, ये जो है 17 मखारिज जो है हम गुज़िश्ता क्लास में हम पढ़े थे। अब देखिए इसके बाद का सबक हमारा, हम जो है दर्स नंबर 3 में थे और मखारिज की तारीफ और पहचान हम पढ़ रहे थे। और इसमें जो है हर्फ के निकलने की जगह को मखरज कहते हैं, आपको बतलाया गया।
پھر جو ہے مخرج کی جمع مخارج ہے یہ بھی بتلایا گیا، اور پھر حرف کے ادا کرنے میں جس جگہ آواز ٹھہرتی ہے وہی اس کا مخرج ہے بول کے بتلایا گیا تھا، ٹھیک ہے۔ ہم تمام مخارج بھی پڑھ چکے ہیں۔ اب دیکھیے ہمارا جو سبق ہوگا وہ جو ہے مخارج حروف کی جو ہے ہم کو مشق کرنا ہے۔ مشق کرنے کے لیے ایک طریقہ بتلایا گیا یہاں پر، صاحب کتاب جو ہے ایک گردان کو لکھے ہیں، اس کی ہم اگر مشق کریں تو جو ہے ہم تمام مخارج کی مشق کر سکتے ہیں۔ یہ ایک حرف یہاں پر سا کا حرف ہے، سا کی جو ہے گردان ہے یہاں پر، اس گردان کو ہم پڑھ لیے تو پھر اور بھی جو حروف ہیں حروف تہجی کے تمام حروف سے ہم اس کو پڑھ سکتے ہیں، اس کے بالکل وزن کے مطابق، بالکل اس جیسے ہم دوسرے حروف کو شامل کر کے دوسرے مخارج کی دوسرے حروف کی ہم گردان بنا کر اس کے مخرج کی ہم مشق کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب سب سے پہلے جو ہے یہاں پر سا کا جو ہے ایک حرف دیا گیا، اور سا کے حرف سے جو ہے مکمل گردان بنائی گئی۔ دیکھیے سسو، سسا نسو، سسو، سسا نسو، سلیمن سانا، لمن سانا، سسو سسا نسو، سلیمن سانا، لمن سانا، سسین و من السین، سسیسا و مساسا، سسو سسا نسو، سلیمن سانا، لمن سانا، سسین و من السین، سسیسا و مساسا۔ یہ سا کا مخرج جو ہے جو ادا کرنے کا ہم کو ابھی قاعدے میں ہم پڑھے کہ مخرج میں ہم مشق کے طور پر جب پڑھ رہے تھے، جب پڑھے گے زبان کی نوک جو ہے دانتوں کے باہر نکالیں گے اور حرف سا کو ادا کریں گے بلکہ پڑھیں ہم، ٹھیک ہے۔ تو اس اعتبار سے اب چونکہ ہم ایک دو مرتبہ سا سا پڑھیں گے تو انہیں ذہن میں رہیں گا، پھر نکل جائے گا، پھر اس کو ہم یاد کر کے پڑھنا پڑے گا۔ لیکن اس طرح اگر گردان کی اگر ہم مشق کر لیتے ہیں تو اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ وہ جو مخرج ہے وہ زبان زد ہو جاتا، ہمارے ذہن زد ہو جاتا، زبان زد ہو جاتا، ذہن میں بھی بیٹھ جاتا۔ زبان سے ہم سا نکالنے والے ہیں تو زبان خود بخود وہ مخرج کی جگہ پہ آ کے لگتی، اور اس طرح وہ صحیح صحیح مخرج جو ہے اس کا ادا ہو جاتا، ٹھیک ہے۔ اب میں جو ہے ایک دو چار مرتبہ پڑھاتا ہوں، پہلے آپ آہستہ پڑھ لیجئے، پھر اس کے بعد آپ جو ہے اس کو آپ سنائیے، ٹھیک ہے صاحب؟ چلیے، سسو سسا نسو، ساتھ میں پڑھیے آپ بھی، سسو اور سسا نسو، نہیں مائک بند رکھ کے پڑھ سکتے، مائک کھولنے مطلب کے، اس کو زوم کر سکتے ہیں مطلب؟ اس کو زوم کرو جی، اچھی بات، جی، ایک منٹ چھوٹا ہو گیا تھوڑا۔ بس ہاں، جی ہاں، جی ہاں، جی۔ الحمد للہ۔ سسو سسا نسو، سلیمن سانا، لمن سانا، سا کی زبان باہر نکال کے پڑھنا، یہ ذہن میں رکھتے ہوئے پڑھیے، سسو سسا نسو، سلیمن سانا، لمن سانا، سسو سسا نسو، سلیمن سانا، لمن سانا، سفین ومن السین، سفین ومن السین، سفین ومن السین، سفیسا ومساسا، سفیسا ومساسا، سسو سسا نسو، سلیمن سانا، لمن سانا، سفین ومن السین، سفیسا ومساسا، سسو سسا نسو، سلیمن سانا، لمن سانا، سفین ومن السین، سفیسا ومساسا، سسو سسا نسو، سلیمن سانا، لمن سانا، سفین ومن السین، سفیسا ومساسا، ٹھیک ہے صاحب؟ اب اس طرح کوئی بھی گردن آپ پڑھ سکتے ہیں، دیکھیے مثال کے طور پر حرف با کو پڑھنا ہے ہم کو، ببو، ببا، نبو،
बलिमन बाना लिमन बाना, सा की जगह बा लगा दे रहा हूं, तो ये फर्क करना है खाली। जो भी मखरज हमको बदलना है इनमें से, अगर सा के बजाय बा की गर्दन पड़ना है तो ये सा की जगह बा लगा देंगे। ता की गर्दन पड़ना है, सा के जगह ताव लगा देंगे। जीम की गर्दन पड़ना है, सा की जगह जीम। कोई भी हर्फ इस तरह जो है सा को हटाएंगे, वो हर्फ को लगा देंगे जो हमको पढ़ना है। इस तरह उसकी गर्दन हम पढ़ ले सकते। बब्बू बबा नबू, बलिमन बाना लिमन बाना, बबीनु वमीन बीनी, बुबई बऊ मुबाबा, बुबई बऊ मुबाबा। जी साहब, समझ में आ रहा? समझ में नहीं आया तो फिर से मैं मश्क करा देता हूँ। जी सलीम साहब। जी सलीम साहब, आप थोड़ा बोल के बता सकते हैं ताकि मैं फिर से जो है मश्क कराऊं। जी मौलवी साहब इंशाल्लाह। सस्सू ससा नसु, सलीमन साना लिमन साना। जी आगे। ससीनु वमिनस्तीनी, सुसैस सुसैसो व मुसासा। हाँ बस बस बस, सुकून से पढ़िए, कोई मसला नहीं है। सो सही सऊ मुसासा। सुसैसु तो व क्या, मुसासा। जी हाँ जी हाँ जी हाँ। अब पहले तो आपको क्या करना पड़ेगा साहब, ये 29 हरूफ होते पड़े थे हुरूफ तहज्जी के। अब उसमें से हमजा अलिफ जो है, चूंकि एराब लगने से हमजा बन जाता, तो बचे 28। ये 28 हरूफ की जो है आपको गर्दान लिखना है। अपनी नोटबुक जो भी आप बना रहे हैं आप, उसमें लिखना है और मेरे को व्हाट्सएप पे भेजना है उसको। ये आपका एक वर्क है छोटा सा, ताकि आपको लिखना भी आ जाना उसको और अच्छे से पढ़ना भी आ जाना, दो भी आ जाना। अब कोई भी हर्फ की जो है इंशाल्लाह। आप इसमें जो है गर्दन बना के पढ़ सकते हैं। आप कोई भी हर्फ बोलते जाइए, या टेक्स्ट में बोलिए आप, या फिर मैं जो है उसको अदा करते रहे, तो इस तरह सुनने में भी आपको आ जाता, और बाद में जो है पढ़ने भी जो है आपको सहूलत हो जाती। तो मैं जो है बा से लेके या तक खत्म कर देता हूँ मैं पढ़ के, ताकि आप लोगों को भी आसानी से समझ में आ जाए। सर, बा से शुरू करेंगे। बब्बू बबा नबू, बलिमन बाना लिमन बाना, बबीनु व मिन बीनी, बुबई बऊ व मुबाबा, तत्तू तताना तू, तलिमन ताना लिमन ताना, ततीनु व मिन तीनी, तुतई तऊ व मुताता, सत्सु ससाना सु, सलिमन साना लिमन साना, ससीनु व मिन सीनी, सुसई सऊ व मुसासा, जज्जू जजा नजू, जलिमन जाना लिमन जाना, जजीनु व मिन जीनी, जुजई जऊ व मुजाजा, हु हहाना हु, हलिमन हाना लिमन हाना, हहीनु व मिन हीनी, हुहै हौ व मुहाहा। ठीक है। खखु खखाना खु, खलिमन खाना लिमन खाना, खखीनु व मिन खीनी, हुकै खौ व मुखाखा, दद्दू ददाना दू, दलिमन दाना लिमन दाना, ददीनु व मिन दीनी, दुदई दऊ व मुदादा, जज्जू जजाना जू, जलिमन जाना लिमन जाना, जजीनु व मिन जीनी, जुजई जऊ व मुजाजा, रर्रू रराना रू, रलिमन राना लिमन राना, ररीनु व मिन रीनी, रुरई रऊ व मुरारा, जज्जू जजाना जू, जलिमन जाना लिमन जाना, जजीनु व मिन जीनी, जुजैजौ व मुजाजा, सीन सस्सू ससाना सु, सलिमन साना लिमन साना, ससीनु व मिन सीनी, सुसैसौ व मुसासा, शीन शशु शशाना शु। कुछ बोलना चाह रहे हैं कोई? माइक खुला किसी का? अ- अस्सलाम वालेकुम सब। जी वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। ये मश समझ में आ गई मुझ सब। आप पूरे अल्फाज कंप्लीट नहीं करे भी तो। अच्छा, समझ में आ गया ना? मगर आपको जो है ये मेरे को जी हाँ। भी सुनाना है कल। एक तो लिखना भी जी है, सर। दूसरा पढ़ना भी है। वॉइस रिकॉर्ड में जो है आप अच्छा, रिकॉर्ड करके भेजिए। ठीक है ना? दिरसी जी दिरसी का जॉत जॉत से थोड़ा बता दीजिए। दौद,
ضدو جی ظفان ضو، ظالمن ظان لمن ظان، وضین ومن الضین، ضیضا ومضاضا. اور کوئی؟ چلیے صاحب، اب دیکھیے، اب یہاں سے ہمارا سبق تھوڑا سا آگے بڑھیں گا. سب سے پہلا سبق ہے ہمارا حرکات کا، ٹھیک ہے. حرکات، زبر، زیر، پیش کو حرکات کہتے ہیں. عربی میں اس کو بولیں گے فتحہ، کسرہ اور ضمہ. زبر زیر پیش کو حرکات کہیں گے. عربی میں فتحہ، کسرہ، ضمہ. فتحہ یعنی زبر، کسرہ یعنی زیر، ضمہ یعنی پیش. الف پر زبر زیر پیش یا جزم ہو تو حمزہ بن جاتا ہے. ابھی ہم پڑھے بولا تھا نا میں کہ الف پر کوئی بھی حرکت آنے کی وجہ سے وہ کیا ہو جاتا؟ حمزہ بن جاتا. اس طرح تنوین اور کھڑا زبر، کھڑا زیر الٹا پیش ہو تو الف کو حمزہ کہیں گے، اور اگر ان سے خالی ہو تو الف کہلائے گا. الف کو دو حرکت کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے، ٹھیک ہے. اور ایک بات اس میں یہ جو ہے کہ حرکات کو ہم جو ہے جب بھی پڑھیں گے جلدی پڑھیں گے. حرکات کو کھینچیں گے نہیں، جلد ادا کریں گے. حرکات، حرکات کو جو پڑھنے کا طریقہ یہی ہے، جیسا کہ جو ہے استاد محترم اس میں جو ہے تحریر فرمائے. زبر زیر پیش کو حرکت کہتے ہیں، یعنی حرکات کہتے ہیں. حرکت والے حرف کو متحرک کہتے ہیں. متحرک حرف کو جلد پڑھیں گے. جو بھی حرکت والا حرف رہے گا ہم اس کو ذرا ابھی نہیں کھینچیں گے، بالکل جلد ادا کریں گے ہم. اب یہاں پہ ہم چونکہ زبر زیر پیش سے الحمدللہ سب واقف ہی ہے، تو ہم تین حرف کی جو ہے تھوڑی سی مشق کر لیں گے. یہ تو دو حرف ہے، آسانی سے سب پڑھ لے سکتے ہیں. تین حرف کی ایک تھوڑی سی مشق، ایک ایک لائن اگر آپ حضرات اگر پڑھ لیے تو پھر اپن آگے بڑھ سکتے ہیں. جیسے کہ جو ہے بالکل جلدی پڑھنا بولے تو تجیدو، وجدا، نبیذا، ملأ، یہبو، نزلہ، مئذی، عرض. اس طرح جو ہے اس کو پڑھنا ہے. جی صاحب، پہلے کون پڑھیں گے؟ ذرا ہاتھ اٹھائیے، میں پھر جو ہے آپ جو بولیں گے میں ان کو موقع دیتا ہوں. ایک ایک لائن پڑھتے جائیے، پھر اپن آگے بڑھ جائیں گے. چلیے صاحب پڑھیے، یہ لائن پڑھیے. بلد، أمر، حميد، مكث، همث، بطل، منت، نمز. انشاءاللہ مخارج کی اچھی مشق کی ہے آپ، اللہ یبارک سے. جی نیکسٹ. سنتی، قتل، نعید، سلوس، بشر، بصر، نظر، یہاں پہ سات موٹا فسق. پڑھنا ہے، دیکھیں سلیم صاحب، یہ جی سات کو کیا کرنا؟ موٹا پڑھنا. سین کو باریک پڑھنا. بسارا نہیں، بصارا. سات موٹا. بصر، بصر، ہوں. نظر، فسق. بس بس بس، ایک لائن بس ہے، کافی ہے. چلیے نیکسٹ. اس کے بعد کون ہے صاحب؟ پڑھیے. یہ لائن پڑھیے صاحب، کون ہے؟ آپ پڑھیں گے تو پڑھنے آئیں گا. دیکھیے آپ اگر نہیں پڑھ رہے ہیں تو پھر جو ہے ہم یہ سمجھیں گے کہ آپ کو پڑھنے نہیں آ رہا، پھر اور ہم کو سوچنا پڑتا کلاس کیسا لے کے چلنا ہے. کیونکہ سہل طریقہ یہی ہے کہ سبق ہونے کے بعد ایک ایک لائن پڑھ لیے تو کس کی کون سی غلطی آ رہی سمجھ میں آ جاتی ہے، وہ غلطی درست کرتے ہوئے آگے بڑھ جا سکتے ہیں. پڑھیں کوئی؟ چلیے صاحب، اس طرح دیکھیے، یہ تو زبر کی مشق ہو گئی. اب تنوین ہے، دو زبر، دو زیر، دو پیش کو تنوین کہتے ہیں. عربی میں اس کو بولیں گے فتحتین. دو زبر کو کیا بولیں گے؟ ایک زبر رہا تو فتحہ بولے، دو زبر رہا تو فتحتین. ایک زیر رہا تو ہم جو ہے کسرہ بولے، دو زیر رہا تو کسرتین. اسی طرح دو پیش ہو تو ہم بولے تھے ضمہ، اور یہاں پر دو پیش ہو تو بولیں گے، ایک پیش رہا تو ضمہ بولے، دو پیش ہو تو ضمتین بولیں گے اس کو، ضمتین، ٹھیک ہے. اب تنوین کا تو جو ہے قاعدہ ہم سب واقف ہے کہ تنوین کے پڑھنے میں اخیر میں نون ساکن کی جو ہے اس میں کیا ہوتی ہے؟ آواز آتی ہے. جیسے حمزہ نون زبر ان، با نون زبر بن، اس طرح جو اس کی آواز آتی ہے.
यहाँ पर है देखिए, दाल नून जबर दन, दाल दो जबर बन दन। इस तरह जो है जिस हर्फ पर तनवीन होती है इसमें नून साकिन की आवाज आती है, और दो जबर वाले हर्फ के बाद अक्सर अलिफ लिखा जाता है, मगर ये अलिफ पढ़ा नहीं जाता। अलिफ तो लिखते हैं यहाँ पे, मगर ये अलिफ पढ़ने में शामिल नहीं करेंगे। दाल दो जबर धन पढ़ेंगे, दाल अलिफ दो जबर धन या फिर दान, इस तरह जो है नहीं पढ़ेंगे, बल्कि दाल नून जबर धन, दाल दो जबर धन, ता नून जबर तन, ता दो जबर तन, इस तरह जो है हम पढ़ेंगे इसको। अब इसकी मश्क जब करेंगे तो पढ़ेंगे आदिन, गिशावतुन, तनवीन है ना, गफूरन, कसरतैन, गम्मतैन, फतहतैन, तीनों भी हो गए। अब इसके बाद देखिए साहब, जज्म को सुकून भी कहते हैं। जज्म वाले हर्फ को पहले वाले हर्फ से मिलाकर पढ़ेंगे। जिस हर्फ पर जज्म हो उसको साकिन कहते हैं। जैसे रॉ पर जज्म हो तो रॉ साकिन, नून पर जज्म हो तो नून साकिन, मीम पर जज्म हो तो मीम साकिन। ये जज्म का एक कायदा बता दिया। अब इसमें हम क्या करेंगे, थोड़ा सा जज्म के कायदे में एक कायदा और होता, वो होता कलकला का कायदा होता। जज्म के कायदे में जो कायदा होता वो कौन सा होता, कलकला का कायदा होता। तो कलकला का कायदा पढ़ लेंगे थोड़ा सा हम जो है, फिर आगे बढ़ जाएंगे। मेरी आवाज क्लियर आ रही है ना? जी। जी सर। अब देखिए, हरूफ कलकला पांच है, कौफ, तो, बा, जीम, दाल। इनका मजमुआ है कुतुब जद। इन हरूफ पर जज्म हो तो इनकी अदाई के वक्त आवाज मखरज से टकरा कर निकलती है। जज्म को सुकून भी कहते हैं, सुकून वाले हर्फ को साकिन कहते हैं। साकिन हर्फ को मुतहर्रिक हर्फ से मिलाकर पढ़ेंगे। अब इसमें क्या करना है हमको, ये जो पांच हरूफ है कौफ, तो, बा, जीम, दाल में, इसमें जो है आवाज टकरा कर निकालना है। हाँ, इनके अलावा जो जितने हरूफ रहेंगे किसी में भी हम जो है आवाज टकरा कर नहीं निकालेंगे। ये इसको पढ़ने का एक उसूल है, कायदा है। जैसे कि जो है हमजा बा जबर अब, लाम बा जबर लब, सीन बा जबर सब, खौ बा जबर खब, हमजा बा जबर अब, लाम बा जबर लब, सीन बा जबर सब। इस तरह जो है हम इसको पढ़ेंगे। जबकि बगैर खलखला के जो हरूफ है उसको हम पढ़ेंगे हमजा ता जबर अत, आवाज डबल नहीं आएंगी हमजा ता जबर अस, आवाज डबल नहीं आएंगी। जैसा कि इसमें टकरा के आवाज डबल जो महसूस हो रही है हमको, इसमें जो है उस तरह आवाज दोबारा नहीं आएगी। और एक इसको पढ़ने का एक आसान तरीका जो हमारे उस्ताद मोहतरम फरमाते थे, जैसे कि कलकला के हरूफ है अब, तो अब यहां पर क्या होता, पहले हम क्या करते, मखरज की जगह से अपनी जबान को हटाते, उसके बाद आवाज को खत्म करते। जैसे कि अब मैं क्या करा, पहले चूंकि बा दोनों होंठ शफतैन है, दोनों होठों से अदा होता, बा अब, पहले मैं अपने मखरज की जगह से होंठ हटाया, उसके बाद मैं आवाज को खत्म किया, तो वो बना कलकला। ठीक है, अब कलकला बनाए नहीं, अज, मखरज की जगह से जबान हटाया, उसके बाद आवाज खत्म किया, तो जीम का कलकला हुआ। लेकिन जब बगैर खलखला रहेगा, उसमें हम क्या करेंगे, पहले आवाज को खत्म करेंगे, बाद में मखरज की जगह से जबान को हटाएंगे। जैसे हमजा सा जबर अस, अस, पहले आवाज रोक दिया मैं, बाद में जबान को हटाया। समझ में आ रहा ना, नोटिस कर रहे हैं ना आप? अब, अस, अत, अह, अख, अज, और, समझ में आ रहा ना साहब? अब एक लाइन दो पढ़िए, एक एक लाइन, जैसा कि खलखला की भी मश्क हो जाती, फिर बगैर खलखला की भी मश्क हो जाती इंशाल्लाह। जी साहब। अब, लब, सब। माफ करना सलीम साहब, थोड़ा सा नहीं इसको हिज्जों से पढ़े तो एक फायदा भी जहन में बढ़ जाता हमको, और थोड़ा सा आसानी से अदा हो जाता है इन्हें। हिज्जों की जरूरत हमजा नहीं है, बा जबर अब। मगर जो है थोड़ा एक उसूल इसका ऐसा है पढ़ने का, इस वजह से। ये सेकंड लाइन से पढ़िए, मैं फर्स्ट लाइन पढ़ लिया ना। ठीक है। खा बा जबर खब, जी। दाल बा जबर दब, ता बा जबर तब, हमजा जीम तो जबर पढ़ना है इसको। अज। तो थोड़ा सा मोटा होता,
जबकि ता बारीक होता तो तब पढ़ेंगे, तब नहीं पढ़ेंगे इसको। तौबा ज़बर तब। हम्म। हमजा जीम ज़बर अज। हा जीम ज़बर हमजा है ना, हज। हमजा सीने से अदा होना, होने बीच हलक से अदा हुआ तो आइन होता फिर वो। अज, आज नहीं, अज, हमजा अज। सीने आना। बोलिए फिर। अज। नहीं, आइन टच कर दे रहे हैं उसमें, आप आइन की आवाज टच। हमजा जीम ज़बर अज। नहीं नहीं, आइन टच नहीं होना, अज। अज। नहीं नहीं नहीं, आप थोड़ा आइन शामिल कर दे रहे हैं उसमें, यानी आप क्या कर रहे हैं, आवाज को बीच हलक से निकाल दे रहे हैं। बीच हलक से नहीं निकालना है आवाज को, आपको आवाज आखिरी हलक से सीने की तरफ से निकालना है आवाज। सीने की जानिब से आवाज निकलेंगे तो हमजा सही अदा होता, फिर आप अदा कर सकते अज, इस तरह। अज। अज। नहीं, वो आइन अदा हो रहा हो, वो आइन अदा हो रहा हो। अज, हमजा। बोलिए। हमजा। नहीं नहीं, मैं नोटिस। हमजा। नहीं नहीं नहीं, वो बीच अलग टच हो जा रहा है आपका, बीच अलग टच होने से वो हमजा का हा नहीं बल्कि हा नहीं कर रहा हो। हमजा, मोटा मोटा एकदम, बोल्ड। हमजा। नहीं, थोड़ा सा बोल्ड आना और मोटा आना, सीने की तरफ से महसूस होना, सीने से आवाज निकल रही सो। हमजा। हमजा। पूरा हाई से वो आनी है उसमें। हमजा। हमजा। थोड़ा सा दुरुस्त होना और क- हमजा। मशक्क़त होता हाँ, मश्क जरूरी है, वो इसीलिए गर्दान की मश्क इसीलिए छे वो है। जी। गर्दान की मश्क करे तो ही जो है मखारिज सही समझ में आते हैं। जैसे कि हमजा की अगर आप मश्क करेंगे तो हमजा बिल्कुल सीने पे आगे बढ़ जाता है ना, सीने से ही निकलता है उसके बाद उन्हें। अ उ अ आ ना उ अलिमन आना लिमन आना, ईनु व मिन ईनी, उ ऐ औ व मु आ, ये हमजा सीने से बैठ गया। आइन की अगर आपको मखरज की प्रैक्टिस करना है तो बीच हलक से ही अदा करना होगा उसको। अ उ अहा ना उ अलिमन आना लिमन आना, ईनु व मिन ईनी, उ ऐ औ व मु आ। इस तरह आइन जो है अपने जगह पे बैठता हूँ। हम जब तक मश्क नहीं किए हम जो है आगे नहीं बढ़ सकते। थोड़ी सी जो है मखारिज की मश्क करिए, उसके बाद इंशाल्लाह इन्हें बढ़ जाता है, नहीं कोई मसला नहीं है। इंशाल्लाह। थोड़ा सा होता है ऐसा। जी, और कोई पढ़ना चाहेंगे? कोई सुनाना चाहेंगे ये? बा तो जबर बत, आइन तो जबर अत, गैन तो जबर गत, या तो जबर यत, मीम कॉफ जबर मक, सा कॉफ जबर सक, हा कॉफ जबर हक, हमजा कॉफ जबर अक, अलिफ तो जबर अत, अलिफ बा अलीफ कहाँ से आ जबर गया? अब, ये अलीफ कहाँ से आ गया मगर? सॉरी हमजा, हाँ। हमजा, हमजा जीम जबर अज, हमजा दाल जबर अद। माशाल्लाह, मखारज जो है अच्छा है, हमजा का बराबर बैठ गया आपको। थोड़ा सा सलीम साहब को मश्क की जरूरत है, और दीगर नहीं सुना है ना, और दो हजरात, दो तीन हजरात और है, उन लोग नहीं सुना है अभी। तो बहर का मश्क करिए साहब, इसकी मश्क करिए। हाँ, हम क्या करेंगे, इसको रोकेंगे, इसको सबक को यहीं पे, क्योंकि अब आगे बढ़ जाएंगे तो फिर इन्हें ऐसे रुक जाता है यहाँ पे। नहीं, तो इसको थोड़ा सा रोक दिए। अब देखिए इसके बाद तशदीद का सबक शुरू होता था, अब इसके बाद ठीक है। तशदीद, जिस हर्फ पर तशदीद हो उसे दो मर्तबा पढ़ेंगे। एक मर्तबा पहले वाले हर्फ से मिलाकर, और एक मर्तबा उसको खुद पढ़ेंगे। जिस हर्फ पर तशदीद हो उसको मुशद्दद कहेंगे, ठीक है। जैसा कि जो है अगर जो है हरकत किसी पे है तो हरकत वाले हर्फ को हम क्या बोल रहे हैं, मुतहर्रिक बोल रहे हैं। इसी तरह अगर तशदीद किसी पर है तो हम जो है उसको बोलेंगे मुशद्दद। जैसे रा पर तशदीद हो तो रा मुशद्दद, नून पर अगर तशदीद हो तो नून मुशद्दद, मीम पर अगर तशदीद हो तो मीम मुशद्दद, ठीक है। नून मुशद्दद
اور میم مشدد میں غنہ ہوگا، جیسے ان عم، اس طرح جو ہے ہم اس کو ادا کریں گے۔ اب جو ہے تشدید کا ہم اس کے سبق کے اعتبار سے تو پڑھ لیا، مگر تشدید تشدید کی جو ہے مشق ہم کل کریں گے انشاءاللہ۔ اور جو ہے اب آپ چاہے تو جو ہے مخارج کی گردان کی مشق سنا سکتے ہیں، یا نہیں تو پھر جو ہے یہ سبق تو جو ہے مشق کرنا ہی ہے آپ کو۔ آپ کے پاس میں آلریڈی جو ہے اس کی پی ڈی ایف بھیج دیا ہمیں، تو پی ڈی ایف کے ذریعے آپ صفحہ نمبر 15 پر حروف قلقلہ کا قاعدہ ہے تجویدی یسرنا القرآن میں آپ اس سے نکالیے، اور وہ میں آپ کو جو بھیجا انگریزی میں ہے، غالباً وہ انگلش میں ہے، رومن انگلش میں ہے وہ، تو شاید تھوڑا ادھر ادھر ہوگا، ایک آدھ صفحہ یا آگے یا پیچھے ہو سکتا ہے، ایسا ضروری نہیں ہے۔ تو جیسا بھی آپ دیکھیے، دیکھ کے وہ اعتبار سے جو ہے یہ سبق کی اچھے سے مشق کیجیے۔ اور دوسرا جو اس سے پہلے کا ہم جو سبق پڑھے، یہ حرکات کا سبق، اس میں دو حرفی تو ضرورت نہیں ہے آپ لوگوں کو پڑھنے کی، کیونکہ الحمدللہ پڑھ لیتے سب۔ تین حرفی کی البتہ مشق کریے ضرور، اور اس کو جہاں تک ہو سکے جلد ادا کرنے کی کوشش کیجیے۔ نصارا، کتبا، بلغا، کشفا، بلیزی، سلیمی، صحف، اس طرح آسانی سے بالکل جو ہے ادا کرنے کی کوشش کریے، اس کو ادا کریے، تھوڑی سی مشق کریے۔ آپ کو جو ہے جو ورک ہے آپ کا، سب سے پہلے آپ کو اورل کا ورک یہ ہے کہ اورل میں آپ کو یہ پڑھنا ہے صفحہ نمبر 13 14، پھر جو ہے صفحہ نمبر 15 مکمل پڑھنا ہے آپ کو، یہ آپ کو اورل کی مشق ہے یہ۔ اور ریٹرن کی مشق آپ کو یہ ہے کہ آپ جو ہے حمزہ سے لے کر پورا یا تک آپ ہر حرف کی جو ہے گردان آپ جو ہے لکھنا ہے آپ کو، آپ کی نوٹ بک میں، کاپی میں، جو جس میں بھی آپ لکھ رہے ہیں، اور پھر اس کو جو ہے میرے کو سنانا ہے واٹس ایپ پہ، یعنی تو کل کلاس میں بھی جو ہے چاہے تو سنا سکتے، جیسا چاہے سنا سکتے، ٹھیک ہے؟ کسی کا کوئی سوال، کوئی خیال؟ السلام علیکم مول صاحب، جی وعلیکم السلام۔ یہ گردان 5 5 ہی لکھ دیتے نا مول صاحب؟ 5؟ جیسے کہ حمزہ با تا ثا جیم، میں آپ کو 5 کی لکھ کے بتا دیتی ہوں۔ پورے خیکھنے لکھتے وہ نہیں؟ اگر آپ ٹائم نہیں، بولیے۔ ٹائم کا ہے سر۔ اچھا، ٹائم تو کنجسٹڈ ہے، سب کے پاس ٹائم کی کمی ہے، وقت کی قلت ہی ہے۔ دیکھیے اگر آپ کو اگر مشق ہے پہلے سے، تو پریکٹس میں ہے آپ پہلے نہیں، سے میں تو، 2 دن سے کر رہی ہوں۔ اچھا ماشاء اللہ، ہاں 2 دن کلاس میں بھی نا فائدہ اٹھا لیا آپ ماشاء اللہ، تو ٹھیک ہے ٹھیک ہے، دیکھیے آپ سہولت، مگر میرے کو وائس میں پورے سنا دیجیے۔ جی اچھا جی سلیم صاحب۔ وہی بتا رہا تھا مذہب، تھوڑا وقت کی تنگی کی وجہ سے ہاں تو وائس میں تھوڑا پورا سنا ٹائم۔ دیجیے، جی وائس میں پورا سنا دیجیے، 1 2 4 5 جیسا بھی آپ مناسب سمجھے، 1 2 4 لکھے تو آپ کو اندازہ ہو جاتا، کیونکہ یہ اصل جی کیا ہے، یہ لکھنا بھی مقصد نہیں ہے، سنانا بھی، سنانا بھی مقصد نہیں ہے، مقصد یہ ہے مشق ہونا، اور مشق اس کے ذریعے سے ہی ہوتی، مشق بہترین مشق ہوتی اس کے ذریعے۔ اور ہم جو پڑھے جی وہ تالیف التجوید وغیرہ، اس میں اس کی گردن مختلف تھی، جیسے کہ جو ہے سا لکا سا فسلی من المسلم ساسا و مساسا، اس طرح اس کی گردن تھوڑی سی مختلف تھی، تو اب یہ بھی گردن آسانی چاہیے، بھی اس سے آسان ہے یہ ماشاءاللہ، تو یہ ماشاءاللہ اچھی آسانی سے لکھنے میں بھی آسان ہے، روانی پڑھنے میں بھی آسان ہے، تو اس طرح ورک کرنا اس کے لیے مشکل نہیں ہوگا میں سمجھتا ہوں۔ خیر ٹھیک ہے، دیکھیے جیسی سہولت ہے ویسا کریے آپ لوگ، اللہ پاک جو ہے علم میں خوب برکت عطا فرمائے، آسانی سے جو ہے تمام مخارج کو ہم کو سیکھنے کی توفیق عطا فرمائے، دعا الہ العالمین ہم تمام کو الہ العالمین مولا علم سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرما، الہ العالمین مولا قرآن کو بہتر انداز میں پڑھنے کی توفیق عطا فرما، مکمل مخارج کے ساتھ قرآن کو ادا کرنے والا بنا دے، مکمل قواعد کے ساتھ قرآن کو پڑھنے والا بنا دے، الہ العالمین جس انداز میں تمہیں قرآن مجید کو نازل کیا، اسی انداز میں ہم کو قرآن مجید کو پڑھنے کی توفیق عطا فرما دے، الہ العالمین مولا پروردگار عالم قرآن پاک کو پڑھنے والا بنا، پڑھ کر اس کو سمجھنے والا بنا، سمجھ کر اس پر عمل پیرا ہونے والا بنا دے،
قرآن کے مطابق اپنی زندگی کو گزارنے والا بنا دے۔ الہ العالمین قرآنی تعلیمات پر عمل کرنے والا بنا دے۔ الہ العالمین ہر قسم کے حرام سے ہماری حفاظت فرما۔ الہ العالمین گناہ کو گناہ جان کر ترک گناہ کرنے کی ہم کو توفیق عطا فرما۔ الہ العالمین ہر قسم کے گناہ سے ہماری حفاظت فرما۔ گناہ صغیرہ سے ہماری حفاظت فرما، گناہ کبیرہ سے ہماری حفاظت فرما۔ الہ العالمین قرآن کے نور سے ہم سب کو منور فرما دے۔ الہ العالمین ہماری آنکھوں میں قرآن کا نور عطا فرما دے، ہماری زبانوں میں قرآن کا نور عطا فرما دے۔